बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सहीह अल बुखारी किताबुत तयम्मुम बाब 7 इज़ा खाफ़ल जुनुबु अला नफ्सिहिल मरज़ा अविल मौता औ खाफ़ल अतशा तयम्ममा, यानी जुम्बी अपनी जान पर बीमारी या मौत से डरे या प्यास से डरे तो वो तयम्मुम कर ले। उन्वान बाब में हज़रत इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने लिखा है और बयान किया जाता है कि हज़रत अमर बिन आस एक ठंडी रात में जुम्बी हुए तो उन्होंने तयम्मुम कर लिया और ये आयत पढ़ी, वला तक़्तुलू अनफुसकुम इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा। अन्निसा 30, यानी अपने आप को हलाक मत करो, अल्लाह ताला तुम पर बहुत ही रहम करने वाला है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इसका ज़िक्र किया तो आपने उन्हें मुलामत नहीं की। हदीस नंबर 345। हज़रत अबू मूसा ने हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद से कहा कि जब पानी ना पाए तो नमाज न पढ़े। हज़रत अब्दुल्ला ने कहा, हाँ, अगर मैं महीना भर पानी ना पाऊँ तो नमाज न पढ़ूँ। अगर मैं उन्हें इसके मुतालिक इजाज़त दे देता तो नौबत यहाँ तक पहुँचती कि जब इन में से कोई सर्दी महसूस करता तो वो इसी तरह कर लेता, यानी तयम्मुम करता और नमाज पढ़ लेता। हज़रत मूसा कहते थे, मैंने कहा, हज़रत अम्मार की वो बात कहाँ जाएगी जो उन्होंने हज़रत उमर से की। उन्होंने जवाब दिया कि मैं नहीं समझता कि हज़रत अम्मार की बात पर वो मुतमईन हो गए। इसी बाब की अगली हदीस 346 है। शफ़ीक बिन सलमा कहते थे, मैं हज़रत अब्दुल्ला और हज़रत अबू मूसा के पास था तो हज़रत अबू मूसा ने उनसे कहा, अब्दुर्रहमान के बाप भला बतलाएं कि जब जुम्बी हो और पानी न पाए तो वो क्या करे। हज़रत अब्दुल्ला ने कहा, नमाज न पढ़े यहाँ तक कि पानी पा ले। तो हज़रत अबू मूसा ने कहा, आप हज़रत अम्मार की बात को क्या करेंगे। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, तुम्हें तयम्मुम ही काफ़ी था। उन्होंने कहा, क्या तुमने हज़रत उमर को नहीं देखा कि वो इस बात पर मुतमईन नहीं हुए थे। हज़रत अबू मूसा ने कहा, हज़रत अम्मार की बात रहने दो, इस आयत को तुम क्या करोगे। तो हज़रत अब्दुल्ला को कुछ न सूझा कि क्या जवाब दें। तो उन्होंने कहा कि अगर हम इनको इसके मुतालिक इजाज़त दे दें तो करीब है कि जब किसी को पानी ठंडा लगे तो वो उसे छोड़ दे और तयम्मुम कर ले। तशरीह उन्वान बाब में हज़रत अमर बिन आस का जो हवाला दिया गया है वो अबू दाऊद और हाकम वग़ैरह ने मौसूलन नकल किया है। ज़ात सलासल की लड़ाई के असना में एक सर्द रात उनको एहतलाम हुआ तो तयम्मुम करके उन्होंने नमाज पढ़ाई। उनको डर हुआ कि कहीं नहाने से बीमार ना हो जाएं। उनके साथियों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका ज़िक्र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा तो उन्होंने अपना उज़र पेश करते हुए ये आयत पढ़ी, वला तक़्तुलू अनफुसकुम इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और उनसे कुछ नहीं कहा। ये वाक़या है जिसकी तरफ इमाम मौसूफ़ ने उन्वान बाब में इशारा करके इस मसले की तायीद में 2 रवायतें पेश की हैं जो 2 मुख्तलिफ़ फ़तवों पर मुश्तमिल हैं। एक हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद का फ़तवा जो हालत जनाबत में तयम्मुम करना जायज़ नहीं समझते थे, और दूसरा हज़रत अबू मूसा अशरी का जो हज़रत अम्मार बिन यासिर की रवायत की बिना पर जुम्बी के लिए तयम्मुम करना जायज़ समझते थे।
اثنائے بحث میں حضرت ابو موسیٰ اشعری نے جس آیت کا حوالہ دیا ہے وہ یہ ہے، فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، المائدہ 7۔ یعنی یہ آیت تو حدث اصغر اور حدث اکبر کی تخصیص نہیں کرتی، بلکہ علی الاطلاق جنبی کو بھی پانی نہ ملنے پر تیمم کی اجازت دیتی ہے، ایسا ہی بیمار اور مسافر کو بھی، اور وہ شخص جس کو سرد پانی سے اپنے بیمار ہو جانے کا ڈر ہو وہ بھی قیاساً بیماروں میں ہی شامل ہے۔ نیز وہ شخص بھی جس کے پاس صرف پینے کے لیے پانی ہو، اگر اس سے وہ وضو کرتا ہے تو موت کا سامنا ہے۔ اگلے باب میں بھی اسی کا ذکر تفصیل سے کیا گیا ہے۔ اس میں اس بات کی صراحت ہے کہ حضرت ابو موسیٰ اشعری نے جنبی کے متعلق سوال کیا تھا اور حضرت ابن مسعود نے اس کے لیے تیمم کرنے کی اجازت نہیں دی۔ صحابہ کرام کے زمانے میں جب یہ اختلاف پیدا ہوا تو وہ دو گروہ تھے، ایک حضرت عمر اور حضرت ابن مسعود کا، اور دوسرا حضرت عمر، حضرت عمار اور حضرت ابو موسیٰ کا۔ با اعتبار استدلال کے ثانی ذکر گروہ کی رائے صائب معلوم ہوتی ہے، اسی وجہ سے علماء جمہور نے اسی گروہ کا فتویٰ قبول کیا ہے۔ حضرت عمر واقعہ بھول گئے ہیں اور ان کا یہ بھولنا حجت نہیں ہو سکتی، اور حضرت ابن مسعود آیت وَإِن كُنتُمْ جُنُبًا فَاطَّهَّرُوا وَإِن كُنتُمْ مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَمَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، المائدہ 7، جس کا ترجمہ یہ ہے، اور اگر تم جنبی ہو تو پورا غسل کر کے اچھی طرح پاک صاف ہو جایا کرو، اور اگر تم مریض ہو یا سفر پر ہو یا تم میں سے کوئی حوائج ضروریہ سے فارغ ہو کر آیا ہو یا تم نے عورتوں سے تعلق قائم کیا ہو اور اس حالت میں تمہیں پانی نہ ملے تو خشک پاکیزہ مٹی کا تیمم کرو۔ سن کر لاجواب ہو گئے، کیونکہ اس آیت میں حدث اصغر اور حدث اکبر دونوں حالتوں میں پانی نہ ملنے پر تیمم کی اجازت دی گئی ہے۔ غرض امام بخاری نے یہ باب باندھ کر جہاں تیمم کے متعلق دو نئے مسئلے بیان کیے ہیں، وہاں سابقہ بابوں کے مضمون کی تائید میں مزید ثبوت بھی پیش کیا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔